बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सहर बानो और मैं जमात नहम उर्दू की टीचर। अल्लाह पाक आप सबको खुशहाल और खुश-खुर्रम रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तालिबात, जैसा कि आपके इल्म में है कि हमने मीर तकी मीर की गज़ल शुरू की थी और उसकी पहले 3 अशार की तशरीह मुकम्मल कर ली है। आपकी किताब के सफ़ा नंबर 118 पर ये गज़ल मौजूद है। मैंने इससे पहले भी मीर तकी मीर का तारुफ जो है वो बयान किया था। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये तारुफ याद हो गया होगा। अभी हम इसके चौथे शेर की तशरीह करेंगे। चौथा शेर पढ़ती हूँ, जो कि कुछ इस तरह से है। बार बार उसके दर पे जाता हूँ, बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इज़्तिराब की सी है। इसमें भी हम मुश्किल अल्फाज के मानी सबसे पहले देख लेते हैं। दर, दर का मानी है दरवाज़ा या चौखट। इज़्तिराब, इज़्तिराब का मानी है बेचैनी। इस शायर इस शेर में कहते हैं कि मैं अपने महबूब के दरवाजे या दर या चौखट पर जाता हूँ और जब मैं उसे अपने दिल का हाल बताने लगता हूँ तो शर्म मेरे सामने आ जाती है और मैं कुछ कहे बगैर वापस आ जाता हूँ। वापस आकर मेरा दिल और ज़्यादा बेचैन और बेकरार हो जाता है और मेरी बेचैनी मज़ीद बढ़ जाती है। दरो दीवार सुन के रोते हैं, दरो दीवार सुन के रोते हैं, आह तुम तक मगर नहीं जाती। शायर कहते हैं कि मेरी बेचैनी मज़ीद बढ़ जाती है। दरो दीवार तक सुन के मेरी बेचैनी वो रोना शुरू हो जाते हैं, लेकिन मेरी मेरे दिल की फरियाद मेरे महबूब या मेरे दोस्त के कानों तक क्यों नहीं पहुंचती। तो कहते हैं मेरी बेचैनी में मज़ीद इजाफा हो जाता है और मैं रखते सफ़र दोबारा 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 बांधता हूँ और महबूब की चौखट पर पहुंचता हूँ और अपना मुद्दा बयान किए बगैर फिर पलट जाता हूँ। मेरा दिल अजीब किस्म की बेचैनी और बेकरारी में मुब्तला हो जाता है। मैं अपने दिल का हाल अपने महबूब से कहना चाहता हूँ मगर कह नहीं सकता। इसमें एक शेर का मज़ीद इजाफा। 100 बातें कहने की हैं पर उनके रूबरू, 100 बातें कहने की हैं पर उनके रूबरू, एक चुप नीची नज़र गोया है शर्माए हुए। शायर कहते हैं कि बेचैनी और बेकरारी के आलम में मैं अपने महबूब के दर पर जाता तो हूँ मगर दिल की बेचैनी लिए खाली हाथ खाली दिल वापस पलट आता हूँ। इश्क क्या क्या हमें दिखाता है, इश्क क्या क्या हमें दिखाता है, आह तुम भी तो एक नज़र देखो। वो संग दिल ना आया बहुत देखी उसकी राह, वो संग दिल ना आया बहुत देखी उसकी राह, पथरा चुकी हैं आंखें मेरी इंतज़ार में। इससे अगला शेर अब हम देखते हैं, जो कि कुछ इस तरह से है। मैं जो बोला कहा कि ये आवाज़, मैं जो बोला कहा कि ये आवाज़ उसी खाना ख़राब की सी है। खाना ख़राब, इसका मानी मैंने आपको इससे पहले भी बताया है, बुरे हालात, तबाह हाल। शायर कहते हैं कि जब मैं अपने दोस्त के दर पर जाता हूँ और आवाज़ लगाता हूँ तो मेरा दोस्त मेरी आवाज़ सुनकर अनजान बन जाता है। शायर इस बात का गिला कर रहे हैं कि मेरा दोस्त मेरी आवाज़ पहचानने में तामुल महसूस कर रहा है, या वो हिचकिचा रहा है, बहाना बना रहा है, या जानबूझकर ये सब कुछ कर रहा है। शायर ने बहुत ही दिल गिरफ्ता होकर ये बात कही है। मन का मरहम कहीं नहीं बिकता, मन का मरहम कहीं नहीं बिकता, 100 दुकानें 1000 ठेले हैं। शायर कहते हैं कि मेरा महबूब मेरी आवाज़ सुनकर हैरानी में क्यों मुब्तला है, और ये भी हो सकता है कोई जानबूझकर मुझे नज़रअंदाज कर रहा हो। और मुझे लगता है, मैं सोचता हूँ कि मुझे तो ऐसा ही महसूस होता है कि वो जानबूझकर ही मुझे नज़रअंदाज कर रहा है। उसने कसदन भी मेरे नाले को, उसने कसदन भी मेरे नाले को ना सुना होगा गर सुना होगा। शायर कहते हैं कि मेरा दोस्त मुझसे इस कदर बेगाना है कि वो आवाज़ पहचान कर भी अनजान बन जाता है। वो मेरी आवाज़ सुनकर शक और यकीन के दोहराए पर खड़ा है। वो मेरी आवाज़ को मेरी आवाज़ जैसा तो समझता है, लेकिन यकीन के साथ नहीं कह सकता कि ये मेरी आवाज़ है। अपने दोस्त की ये बात शायर के लिए इंतहाई परेशान कुन है।
اب کر کے فراموش تو نہ شاد کروگے، اب کر کے فراموش تو نہ شاد کروگے، پر ہم جنا ہوں گے تو بہت یاد کرو گے۔ شعر نمبر 6 کچھ اس طرح سے ہے۔ آتش غم میں دل بھنا شاید، آتش غم میں دل بھنا شاید، دیر سے بو کباب کی سی ہے۔ اس کے مشکل الفاظ بھی دیکھ لیں۔ بتایا تھا پہلے بھی اس کا معنی کہ آتش آگ کو کہا جاتا ہے، بھنا جلا، بو خوشبو یا مہک۔ میر تقی میر کہتے ہیں کہ زمانے نے انہیں اتنے زیادہ غم دیے ہیں کہ وہ غموں کے بوجھ تلے دب گئے ہیں اور اپنے غم کو بہت زیادہ محسوس بھی کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ غم کی تپش مجھے جلا رہی ہے، میرا دل غم سے بھرا ہوا ہے اور مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ میرا دل اس آگ میں بھن رہا ہو۔ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی کباب آگ پر رکھا جائے اور اسے اتارنا بھول جائیں تو وہ جل جائے، اس کی بو ارد گرد پھیل جاتی ہے۔ اسی طرح مجھے بھی اپنے دل کے جلنے کی بو آ رہی ہے۔ دیکھ تو دل کی جان سے اٹھتا ہے، دیکھ تو دل کی جان سے اٹھتا ہے، یہ دعا سا کہاں سے اٹھتا ہے۔ شاعر کو اپنا دل کباب کی مانند لگ رہا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ میرے دل کو کباب سے اور غم کی شدت کو وہ آگ سے تشبیہ دے رہے ہیں، کیونکہ غم کی شدت نے ان کے دل کو جلا کر راکھ کر ڈالا ہے، جیسے آگ کباب کو جلا کر خاکستر کر دیتی ہے۔ بہت ہو چکی محبت اپنوں سے اے دل، بہت ہو چکی محبت اپنوں سے اے دل، چل آ بیٹھ اب کے زخم گنتے۔ اس غزل کا آخری اور 7واں شعر کچھ اس طرح سے ہے۔ میر ان نیم باز آنکھوں میں، میر ان نیم باز آنکھوں میں، ساری مستی شراب کی سی ہے۔ اس کے بھی مشکل الفاظ کے معنی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ نیم باز آنکھیں، آدھی کھلی اور آدھی بند آنکھیں، مستی شرارت۔ عزیز طلباء و طالبات، میں نے اس سے پہلے آپ کو یہ بات بتائی تھی کہ یہ جو ہے غزل کا آخری شعر جس میں تخلص بیان کیا جاتا ہے، کوئی بھی شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے اس کو مقطع کہا جاتا ہے۔ اگر شاعر اپنا تخلص بیان نہ کرے تو وہ غزل کا آخری شعر ہوگا، مقطع نہیں ہوگا۔ اس میں بھی میر نے اپنا تخلص بیان کیا ہے۔ غزل کے آخری شعر میں شاعر اپنے دوست کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے دوست کی آدھی کھلی اور آدھی بند آنکھیں ایسی ہیں جیسے کوئی شراب کے نشے میں مخمور ہو اور اس کی آنکھیں نشے کے اثرات ظاہر کا نہیں ہوں۔ اس کی آنکھوں کے یہ اثرات اس کی آنکھوں کو نشیلا بنا دیتے ہیں کہ لوگ جو شراب پی کر اپنی آنکھوں کو مستی کی حالت میں لاتے ہیں اور ان کی آنکھیں مستی میں خود بخود آ جاتی ہیں، لیکن ایک نشے کی وجہ سے آتی ہیں، مگر میرے دوست کی آنکھوں میں قدرتی طور پر اتنی مستی ہے کہ اسے شراب کی ضرورت ہی نہیں۔ ان کی آنکھیں یہ کہتی پھرتی ہیں، ان کی آنکھیں یہ کہتی پھرتی ہیں، لوگ ناحق شراب پیتے ہیں۔ شاعر نے اپنے دوست کی آنکھوں کو شراب کی مستی سے تشبیہ دی ہے اور اپنے دوست کی آنکھوں کو شاعر نے شراب کی سی مستی کہا ہے، یعنی میرے دوست کی آنکھوں میں قدرتی طور پر خمار موجود ہے، اس نے کوئی نشہ نہیں کیا ہوا۔ یہ اللہ کی دین ہے کہ اس نے میرے محبوب کو نیم باز آنکھیں عطا کی ہیں۔ آج ہم نے میر تقی میر کی غزل مکمل کر لی ہے۔ آپ سب نے اس غزل کی تشریحات مکمل کر لینی ہے۔ اگلے 3 دن آپ کو چھٹی ہے، آپ کی کلاس نہیں ہوگی۔ ان 3 دنوں میں آپ اپنی غزل کی تشریحات مکمل کر لیجئے گا انشاءاللہ العزیز۔ اس کے بعد ہم اگلی غزل جو ہے وہ شروع کریں گے اور آپ سب جو ہیں وہ اس کو لکھنا شروع کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔